देखिए आंखों सुनते कानों बांग्लादेश यूट्यूब चैनल की जानिब से तारिक अजीज़ की जानिब से एक बार फिर अस्सलामु अलैकुम। सामने मोहतरम, मैंने अपने पिछले व्लॉग में इशारा दिया था कि मैं अपना एक व्लॉग सऊदी अरब के दौरा जो बाइडेन से मुतालिक बनाऊंगा। तो हमारे यहाँ आमतौर पे कौम को ये आदत है कि हम सिर्फ हालात हाज़रा पर नज़र रखते हैं, गुज़रे हुए माजी से, गुज़रे हुए दौर से कुछ सीखते नहीं हैं और आने वाले वक्त पर नज़र डालते नहीं हैं। वैसे तो दौरा जो सऊदी अरब का दौरे हुकूमत है, जब से शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान वली अहद बना है, मंजर आम पर आए हैं, उसी वक्त से सऊदी अरब के तर्ज़ हुक्मरानी पर तनकीद होती रही है और इख्तलाफात का शिकार रहा है रायामा के अंदर। लेकिन जो वक्त गुज़र रहा है, शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान की वो पॉलिसियाँ जो पहले शक की निगाह से देखी जाती थी, अब मंजर आम पर आ रही हैं। दूरअंदेश लोग, हालात हाज़रा पर नज़र रखने वाले लोग, मुल्क की या दुनिया की तारीख़ से वाकिफ़ लोग समझने में शायद देर नहीं लगाते, मगर जो लोग आम होते हैं, अवामुल नास होती हैं, उनको समझाना पड़ता है, बहुत सारी चीज़ें समझानी पड़ती है। इस पे किसी को शक नहीं होना चाहिए कि जो हरमैन शरीफैन है वो तमाम दुनिया के मुसलमानों के लिए एक मुक़द्दस मुकामात का दर्जा आज भी उतना ही रखती है जितना पहले था। उनकी हुर्मत पे, उनके मतलब है पाकीज़ा होने पर या उन पर किसी किस्म का कोई हमला होने पर किसी की तरफ से वो कतन किसी मुसलमान को बर्दाश्त नहीं है। लेकिन जब से शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान सऊदी अरब का वली अहद बना है, शुरू से ही वो एतराज़ात की ज़िद में रहे हैं। आते ही उनका मुख्तलिफ अपने भाइयों को या दूसरे शहज़ादों को के साथ जो सलूक किया गया वो भी किसी से मख्फी नहीं है। मगर आज जिस तरफ मैं तवज्जो आप हज़रात दिलवाना चाहता हूँ, वो दौरा जो बाइडेन से पहले एक थोड़ी सी अभी 10-15 दिन पहले की मैं आपको ख़बर शेयर करना चाहूँगा कि इस मरतबा सऊदी अरब ने पूरे मुसलमान ममालिक और ख़ास तौर पर उन ममालिक के ममालिक के सहाफ़ियों को जिन ममालिक से सऊदी अरब को मजबूत तनकीद का सामना करना पड़ सकता था, उस मुल्क के सहाफ़ियों को और कुछ मजहबी लीडर्स को अपने ख़र्चे पर हज पर बुलाया, हज मुक़द्दस पर बुलाया। पाकिस्तान के बहुत सारे नामवर सहाफ़ी हैं जो आपकी ख़बरों के नज़र भी बने होंगे, आप जानते भी होंगे। मैं इनफरादी तौर पे किसी का नाम नहीं लेना चाहता। जाइए गूगल पे सर्च कीजिए, ख़बरों को ढूंढोरिए, अखबारों को कुरेदिए, आपको सहाफ़ी नज़र आएंगे पाकिस्तान से जो सरकारी ख़र्चे पर, सऊदी अरब के सरकारी ख़र्चे पर हज करने गए हैं और थ्रू आउट हज प्रोसेस पे वो सरकारी मेहमान बनकर ही रहे हैं। खाना पीना, चलना फिरना, उठना बैठना, ट्रांसपोर्टेशन, अरकान हज का अदा करना, सब सरकारी प्रोटोकॉल के तहत किया गया है। वजह क्या, मैं आपको बताता हूँ। इन तमाम सहाफ़ियों को जो पूरी दुनिया से इकट्ठे किए गए थे मुसलमान ममालिक के, उन सहाफ़ियों की पहले ब्रेन वॉशिंग की गई कि देखो, हम दुनिया में रहते हुए एक फ़ैसला लेने जा रहे हैं। वो फ़ैसला मैं बता देता हूँ, अभी मंजर आम पर नहीं आया। जैसे मैंने अपने पिछले व्लॉग में आपको पेशन गोई की थी कि बहुत जल्द हमारे साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान के हाथ से तस्बीह छूटने वाली है और बुशरा बीबी साहब का खातून अव्वल और इमरान खान के दरमियान इख्तलाफात उरूज पर जाने वाले हैं। मैं फिर कहता हूँ कि अल्लाह ना करे ऐसा हो। तो इसमें पहली पेशन गोई मेरी पूरी हो गई है। आप आजकल की जितनी भी इमरान खान की तकारीर हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंसें उठा लें, आपको हाथ में तस्बीह नज़र नहीं आएगी। एक मंगनी की अंगूठी शायद है, वो भी नज़र आ रही है, शायद अभी नज़र आ रही है। तो इसी तरह मैं आपको यकीनन एक पेशन गोई कर रहा हूँ कि सऊदी अरब इसराइल को दर्जा बदर्जा कबूल करने जा रहा है। पहली बार ऐसे हुआ है कि इसराइल से जो बाइडेन पहले इसराइल गया, वहाँ से गाइडलाइन ली है और सीधा वो सऊदी अरब आए हैं इसराइल से, जो बाइडेन साहब। और सऊदी अरब ने तमाम अपनी सरहदें तमाम मुल्कों के लिए खोल दी हैं। और आते ही अभी इसराइल से आने के बाद जो बाइडेन ने अपना कदम सऊदी अरब की ज़मीन पर नहीं रखा था कि सऊदी अरब ने इसराइल के साथ अपनी सरहदी हवाई जो सरहद है उसको खोलने का मुआहिदा कर लिया है। यानी कि आना जाना
اب لگا رہے گا، گزرنا لگا رہے گا، ہم تکتے رہیں گے آنکھوں سے کہ اسرائیل جا رہا ہے، اسرائیل آ رہا ہے۔ جب انسان کسی کو اڑتا دیکھتا ہے پھر خود بھی اڑنے کو دل چاہتا ہے۔ تو آج اسرائیل جا رہا ہے، کل اسرائیل جائیں گے، تو یہ کرنے جا رہا ہے، میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ نوٹ کر لیں۔ صحافیوں کو اعتماد میں لیا گیا کہ ہم کیوں کرنے جا رہے ہیں ایسا۔ ہمارے صحافی آپ کو پتہ ہی ہے، میں اس کی تفصیل میں نہیں جاتا۔ دوسرا، وہ جو کی پرسنز بلائے گئے ہیں پوری دنیا سے، ان کو اعتماد میں لیا جا رہا ہے کہ ہم کیوں کرنے جا رہے ہیں ایسا، لیکن کرنے جا رہے ہیں کہ اسرائیل کو تسلیم کرنے جا رہے ہیں۔ جو بائیڈن کی آج جو کل جمعۃ المبارک تھا، شہزادہ محمد بن سلمان سے قصر السلام میں ایک بہت اہم میٹنگ ہوئی ہے، جس میں مستقبل کے جو منصوبے ہیں اس کو اپنے حتمی انجام تک پہنچایا جائے گا۔ یاد رکھیے، میں اس گہرائی میں یا اس بحث میں نہیں جانا چاہتا کہ اسرائیل کو تسلیم کرنا ضروری ہے یا نہیں ہے، لیکن یاد رکھیں، قوم سے جو باتیں چھپا کر کی جاتی ہیں اس کا ہمیشہ نقصان ہوتا ہے۔ سب سے پہلے آپ قوم کو اعتماد میں لیں، اسلامی ممالک کو اعتماد میں لیں، اس کے بعد کوئی قدم اٹھائیں تو وہ قدم دیر پا ہوتے ہیں، ورنہ انتشار کا باعث ہوتا ہے۔ یہ ہمیشہ سے پچھلے 5-7 سال سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ سعودی عرب کو ایک ٹیکنیکل طریقے سے ایک سرکل میں لیا جا رہا ہے۔ وہاں کے جو شاہی خاندان ہیں ان کو کس طرح سے عالمی قوتیں استعمال کر رہی ہیں۔ بہرحال مجھے خدشہ ہے کہ اس کا کہیں کوئی بہت بڑا نقصان نہ ہو۔ یہ ایک الگ بحث ہے جس کو انشاءاللہ پھر کسی ویڈیو میں آپ حضرات سے کسی ویلاگ میں شیئر کروں گا کہ سعودی عرب میں ایک ایسا نیون سٹی بنایا جا رہا ہے جو بالکل بھی عینی ہی یورپ ہوگا۔ ابھی عید کے چوتھے دن میں ایک اپنے عزیز ہیں جو سعودی عرب میں جاب کرتے ہیں، ٹرانسپورٹر ہیں اور آنا جانا ہوتا ہے، تو وہ کچھ چیزیں لے کر وہاں گئے، اس نیون سٹی جو بھی کافی حد تک بن چکا ہے، تو بتا رہا ہے کہ طارق بھائی کوئی فرق نہیں ہے، یورپ کی فلمیں دیکھ لیں اور وہاں پہ چلتی پھرتی خواتین اور بندوں کو دیکھ لیں، بالکل ساحل سمندر کے اوپر وہی ماحول ہے جو یورپ کے اندر ہے اور جو ابھی انڈر ڈیولپمنٹ ہے۔ تو وہاں پر وہ جو ایک شہر کا ٹکڑا بنایا جا رہا ہے، مانتے ہیں کہ کوئی بھی باتھ روم کسی گھر کی ضرورت ہوتی ہے جہاں پہ ننگا ہو کے نہایا جا سکتا ہے، لیکن وہ ارض مقدس ہے، اس کے اوپر بہت ہی محتاط ہونے کی ضرورت ہے۔ انشاءاللہ اس پر پھر کبھی تفصیلی گفتگو آپ حضرات سے کی جائے گی، لیکن قوم کو آج صرف میں بتانا یہ مقصد تھا کہ جو بائیڈن کا جو دورہ سعودی عرب ہے اس پر گہری نظر رکھنے کی ضرورت ہے، اور پاکستان کے دانشور اور صحافی اور علماء پر یہ فرض عائد ہوتا ہے کہ وہ قوم کو آگاہ رکھیں کسی بھی آنے والی اس طرح کی اچانک خبر سے جو قوم کے لیے مایوس کن ہو۔ میں اس لیے اس کو ہائی لائٹ کر رہا ہوں کہ مسلمان قوم مذہب کے معاملے میں بہت جذباتی ہے، وہ اپنا اتنا پیسہ خرچ کر کے، اپنا وقت نکال کر ارض مقدس پر حج مبارک کرنے کے لیے، عمرہ مبارک کرنے کے لیے جاتی ہیں، اپنا ایک مذہبی لگاؤ رکھنے کی وجہ سے جاتی ہیں، اللہ تعالیٰ کی ایک عبادت کی نیت سے جاتی ہے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ وہاں پر کوئی کسی قسم کا کوئی بڑا مس ہیپ ہو، کوئی بڑا حادثہ ہو جو پوری دنیا میں مسلمانوں کے لیے جگ ہنسائی کا باعث بنتا ہو۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو، اس ملک کو، اس قوم کو اپنی حفاظت میں رکھے۔ ملترک جو اسلام ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے پوری دنیا پر نافذ ہونے کے لیے آیا ہے۔ میری اور آپ کی سوچ مختلف ہو سکتی ہے، لیکن اللہ کا دین ہے، غالب ہو کر رہے گا۔ پاکستان زندہ باد، اسلام پائندہ باد۔ ملتے ہیں پھر کسی ایک نئے موضوع کے اوپر۔ وہی پرانی درخواست کہ میرے اس چینل کو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجیے گا۔ اللہ حافظ، ملتے ہیں پھر کسی نئے موضوع کے ساتھ۔